बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 9 नवंबर है, हफ्ते का दिन है। मोटरवे आज भी मैंने ट्रैवल किया है और आपको पता है कि सेफेस्ट प्लेस तस्वर की जाती थी पहले जब मोटरवे बना था। वैसे भी दुनिया में अगर आप मोटरवेज के ऊपर ट्रैवल कर रहे होते हैं तो हमेशा फैमिली के साथ आप ये सोच रहे होते हैं, और अगर आप अकेले भी हैं तो आप ये सोचते हैं कि यार मैं जिस टाइम भी जो भी वक्त हुआ नो प्रॉब्लम, खैर है, मुझे किसी अगर मदद की ज़रूरत हुई, मुझे अगर कोई प्रॉब्लम हो गई तो इंशाअल्लाह वो मेरी फ़ौरन सॉर्ट आउट हो जाएगी, क्योंकि मैं मोटरवे पर ट्रैवल कर रहा हूँ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती ये हो गई है कि कुछ अरसे से हमारे मुल्क में मोटरवेज भी अब महफूज नहीं रही हैं। ऐसा ही एक वाकया, आज मैं मोटरवे से आया हूँ तो मेरे सामने से एक जो है वो खबर गुजरी है, बड़ी अफसोसनाक खबर थी। ज़ाहिर है एक नौजवान डॉक्टर जो कि चीन गया हुआ था अपने किसी काम से, और वो वापस आया और 5 नवंबर को जो है उसकी बॉडी जो है वो रिकवर हुई मोटरवे से। ये डॉक्टर कौन था? अच्छा, हैरान कुन तौर पर जब वो एयरपोर्ट से वहां से रवाना होने लगा तो उसने बताया कि आप लोग मुझे लेने मत आइएगा। उसने ये क्यों कहा? फिर उसके भाई ने जब थाने जाके एफआईआर करवाई तो उसने क्या बताया कि असल उस बेचारे के साथ मामला क्या पेश आया। लेकिन अफसोस की खबर ये है कि उस डॉक्टर की जो है वो डेड बॉडी मिली, तशद्दुद लाश थी। पुलिस जो है वो चेक कर रही है कि उसके साथ आखिर ऐसा वाकया कैसे पेश आया। और साथ साथ पुलिस को तो बॉडी मिली, बाद में पता चला कि ये तो वही डॉक्टर है जिसके हवाले से उसके भाई ने दरख्वास्त दी थी कि वो मिल नहीं रहा। ये डॉक्टर कौन था, कहाँ जॉब करता था, क्या सूरत हाल थी। आज की इस वीडियो में ये अफसोसनाक वाकया आपके साथ शेयर करेंगे और मोटरवे सिक्योरिटी और मोटरवे के मामलों के ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे। जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ जी, 5 नवंबर को जो है इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर ये डॉक्टर साहब वापस आए तो जो है घर जब ना पहुंचे तो उस वक्त जो है अहल खाना ने थाना न्यू एयरपोर्ट अटक से रजू किया, जहां भाई की दरखास्त पर बुध के रोज ही अगवा के जुर्म में मुकदमा दर्ज कर लिया गया था, जबकि टेक्सला के इलाके से मुगवी की तशद्दुज़दा लाश बरामद हुई। अब जो दर्ज करवाया गया मुकदमा, उसकी थोड़ी सी तफसील आपको बता देता हूँ, फिर आपको बताता हूँ ये डॉक्टर क्या था। जो पुलिस के मुताबिक थाना एयरपोर्ट अटक में जो मुकदमा दर्ज करवाया है उसमें चारसदा पेशावर का जो रिहायशी है अब्दुल रहमान, उसने बताया कि उनके बड़े भाई अब्दुल्ला नियाज डॉक्टर हैं, 15 दिन के विजिट वीजा पर चीन गए थे, जिनकी 5 नवंबर को वापसी थी। ठीक है, उन्होंने ये बताया पुलिस को कि जी 5 नवंबर को उनकी वापसी थी, लेकिन वो 5 नवंबर को जो है वो नहीं पहुंचे घर, और फिर उसके बाद घर वाले ज़ाहिर है परेशान हो गए कि जी मामला क्या है। अब जब वो नहीं मिला तो ये लोग थाने आ गए। पुलिस ने, जब पुलिस गश्त के ऊपर थी तो पुलिस को जो है इसकी बॉडी मिली। पुलिस ने घर वालों को इन्फॉर्म किया कि हमें इस तरह की एक बॉडी मिली है। उन्होंने घर आके वालों ने आके देखा तो जी उन्होंने कहा कि जी ये तो हमारा वही भाई डॉक्टर है। अब जब घर वालों से पूछा गया इसकी लाश को जो है वो फोरेंसिक पोस्टमार्टम के लिए जो है और फोरेंसिक के लिए शवाहिद इकट्ठे करने के लिए जो वो अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अब जब घर वालों से पूछा गया कि यार भाई डॉक्टर आ रहा है और पिशा और चीन से आ रहा है तो आप लोग उसको लेने के लिए क्यों नहीं आए, तो उसने बताया घर वालों ने हैरान कुन तौर पे कि जी ये जब वापस आ रहा था तो हमने इसको कहा कि जी हम आपको एयरपोर्ट लेने आ जाएंगे। तो उसने कहा कि नहीं, एक तो उसने कहा कि जी मेरा फ़ोन जो है वो चोरी हो गया है चाइना एयरपोर्ट के ऊपर ही, और तो इसलिए मैं किसी और के, उसने नंबर भी किसी और के नंबर से कॉल किया, अपने नंबर से कॉल नहीं की। और उसने कहा कि आप लोग मत आइएगा, इनके एक दोस्त हैं जिनका नाम है हयात। उसने कहा कि जी आप लोग मत आइएगा, हयात का ड्राइवर या बंदा आ जाएगा, उसकी गाड़ी आ जाएगी, वो मुझे पिक कर लेगा। अब ये आप थोड़ा सा आपको अंदाजा हो गया होगा। वो आया, घर नहीं पहुंचा, घर वालों ने राब्ता किया पुलिस से, बॉडी मिल गई। अब जब उस हयात से राब्ता किया गया जिसके हवाले से उसने कहा था कि आप लोग मत आए, तो उस हयात ने ये बताया कि जी मेरा तो बंदा जो है इसकी फ्लाइट थोड़ी लेट हो गई थी, मेरा बंदा तो गया नहीं, ये तो खुद ही वापस आ रहा था। अब पुलिस जो है इस मामले के ऊपर काम कर रही है, क्योंकि जो डॉक्टर है उसको आखिर वहाँ पुलिस एयरपोर्ट से किसने रिसीव किया। हयात जिसके हवाले से कहा गया था, फैमिली वालों को डॉक्टर ने बताया था कि जी ये मुझे लेने आएगा, उसको भी पुलिस जो है चेक कर रही है शामिल तफ्तीश करके कि जी कहीं कोई और मामला तो नहीं है। अच्छा, जो पुलिस वाले बताते हैं वो ये कहते हैं कि ये जो हयात नामी शख्स है वो इनका बिजनेस पार्टनर भी, इनके कारोबारी मामला भी आपस में हैं उस फैमिली के साथ या हयात वगैरह के साथ। और जो है वो कहते हैं कि जी एफआईआर में हयात नामी जिस शख्स का जिक्र है
اس کے ساتھ مقتول کے کاروباری معاملات بھی ہیں، تاہم حتمی صورتحال تفتیش میں ہی واضح ہوگی۔ اچھا، تھانہ نیو ایئرپورٹ کے ایس ایچ او اٹک، تھانہ ایئرپورٹ اٹک کے جو ایس ایچ او ہیں طاہر محمود صاحب، وہ یہ بتاتے ہیں کہ ڈاکٹر عبید اللہ نیاز جو ہے، یہ پمز ہاسپٹل جو اسلام آباد میں موجود ہے، وہاں پہ ہاؤس جاب کر رہے تھے، جو حال ہی میں مکمل ہو رہی تھی اور اب ان کی ہاؤس جاب ختم ہونے والے تھی، اور 5 نومبر کو ہی نیو اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچے تھے، جس کے بعد سے لاپتہ تھے، اور ان کے اغوا کا مقدمہ بھی جو ہے وہ درج کیا گیا تھا، لیکن انفارچونیٹلی جو ہے وہ گھر والوں کو ان کی لاش ملی۔ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا جی، ایک ڈاکٹر جو بیچارہ نوجوان تھا، ہاؤس جاب کمپلیٹ ہونے والی تھی، اور وہ چائنا گیا ہوا تھا ویزے کے اوپر، واپس آیا تو پھر اس کی گھر نہیں پہنچا اور ڈیڈ باڈی مل گئی۔ جیسے میں آپ کو پہلے بتا رہا تھا، موٹر وے کے حوالے سے بہت سارے اب اس طرح کے واقعات ہمیں سننے کو اور دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ پچھلے دنوں یاد ہوگا ہم نے ایک خبر کی تھی جس میں ایک فیملی کے 4 لوگ پتہ نہیں رستے سے انہوں نے کچھ کھایا پیا اور اس کے بعد ان کی اموات ہو گئی، بچے بھی ان میں شامل تھے، ایک ان میں سے بندہ بچہ، اس نے بتایا کہ یہ معاملہ ہو گیا۔ اس کے علاوہ پچھلے دنوں ایک اور موٹر وے کے اوپر واقعہ پیش آیا، ابھی کل میں دیکھ رہا تھا کہ پشاور ہی جا رہے تھے 2 لوگ کہ موٹر وے کے اوپر ان بیچاروں کو رستے میں لوٹ لیا گیا، موٹر وے کے اوپر۔ حالانکہ آپ کو پتہ ہے موٹر وے پر پٹرول کر رہی ہوتی ہے پولیس، پھر رہی ہوتی ہے، آپ کو بہت اچھے لوگ ہیں موٹر وے پولیس میں، آپ یقین کریں میرے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا، گاڑی تھوڑی سی خراب ہو گئی، خراب کیا ہو گئی، کوئی مسئلہ ہو گیا اس میں، تو میں نے کہا جی وہاں پہ موٹر وے پولیس والے رکے ہوئے تھے، میں نے انہیں کہا، وحید صاحب تھے، میں نے انہیں کہا کہ جی میری گاڑی میں ایشو ہے، تو انہوں نے کہا سر بتائیں کیا مسئلہ ہے، میں نے کہا یار اس طرح کچھ چیک لائٹ آن ہو گئی اس کی، تو انہوں نے کہا نو پرابلم، ہم ورک شاپ نہیں بلاتے، پہلے میں آپ کو خود چیک کر کے دیتا ہوں۔ میں نے کہا جی آپ کہتے ہیں جی مجھے ان چیزوں کی ذرا سمجھ آتی ہے، آپ ذرا 2 منٹ رکیں، میں نے کہا ٹھیک ہے، میں رک گیا، اور یقین کریں ورک شاپ بلانے کی ضرورت نہیں پڑی، انہوں نے خود پتہ نہیں کچھ چھوٹا سا اس میں پرابلم تھا، انہوں نے وہی مجھ سے اس کا بانٹ کھلوا کے اور اس کے بعد انہوں نے وہ کیا، اور نے کہا جی جائیں آپ کی گاڑی ٹھیک ہے، ویسے ہی آپ کیوں ورک شاپ بلا کے آپ ایک لمبے اس میں پڑ جاتے، اگر کہیں اور پرابلم آ جائے تو آپ اس کو کروائیے گا، ورنہ آپ کی گاڑی میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، سینسرز ہوتے ہیں تو اس میں کوئی تھوڑا بہت۔ میں نے کہا آپ کو کیسے یہ پتہ چلا کہ، کہتے ہیں کہ جی مجھے، کیونکہ میں روز ہمارا واسطہ پڑتا ہے لوگوں کے ساتھ، لوگوں کے پرابلمز آ رہے ہوتے ہیں گاڑیوں میں، رک رہے ہوتے ہیں، تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ان کا مسئلہ اگر ادھر ہی حل ہو جائے بجائے اس کے کہ وہ آدھا گھنٹہ ویٹ کرے ورک شاپ کا اور پھر آئے، اور اس طرح۔ تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ موٹر وے کے حوالے سے، سیکیورٹی کے حوالے سے کنسرنز ہیں، موٹر وے پہ اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں، لیکن موٹر وے کے اوپر ہی جو کام کرنے والے لوگ ہیں یا پولیس ہے، ان میں ایسے بھی لوگ موجود ہیں، آپ کو ہر وقت وہ آپ کی ہیلپ کرنے کے لیے یا آپ کے ساتھ اچھا ہی کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ تو اس کے اوپر مزید سیکیورٹی کی، مزید معاملات کو سنبھالنے کی ضرورت ہے موٹر وے کے اوپر۔ ڈکیٹیاں بھی ہو رہی ہیں اس طرح کے، خدا نخواستہ یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے قتل والا جو ہے، اور بھی اس طرح کے بہت سارے، خیر موٹر وے کے اوپر جو لوٹ مار اس طرح کی ہوتی ہے جو آپ کھانے کی چیزیں لیتے ہیں اور آپ کو مہنگی ملتے ہیں، وہ تو ایک الگ ہی سبجیکٹ ہے، اس کے اوپر بھی بڑی لمبی بات کی جا سکتی ہے، بٹ اس طرح کے واقعات بھی ہو رہے ہیں۔ یہ بڑا افسوسناک واقعہ تھا، یہ ڈاکٹر پمز میں جاب کرتا تھا اور ہاؤس جاب کر رہا تھا، ینگ لڑکا تھا، اور اس بیچارے کے ساتھ افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ پولیس اس کو چیک کر رہی ہے، کیا اس معاملے میں اس کا کوئی دوست، کوئی جاننے والا، کوئی اور انوالو ہے، خود کیوں اس نے روکا، کسی اور کے نمبر سے کال کیوں کی، یہ ساری چیزیں پولیس جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کر رہی ہے۔ امید یہی ہے، پولیس کہتی ہے کہ انویسٹیگیشن میں بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی اور پتہ چل جائے گا کہ اصل کہانی ہے کیا۔ اجازت ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ سب کو اپنے زمان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ سب کا حامی ناصر ہو، اپنی دعا میں یاد رکھا کریں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔